Hello, Assalamu alaikum. You are watching Towards TV. And I'm Muslim Parvez, advocate. Chicago is a known, Chicago is a windy city, ice city, too much snow. शिकागो मशहूर है विंडी सिटी के नाम से। शिकागो का वेदर अनप्रेडिक्टेबल है। इसके मुताबिक कहते हैं कि कुछ नहीं पता कब मौसम रंग बदले। ये बर्फ से ढका हमारा इलाका। यहाँ यकीनन गवर्नमेंट सिटी आती है, वो बर्फ को साफ करते हैं, लेकिन हमारा जो रास्ता है, हमारी गाड़ी है, हमारा दरवाज़ा है, इसको तो वो साफ नहीं करेंगे ना। ये देखिए, ये रोड जो है ये साफ किया है सिटी ने, लेकिन ये जो साइड पे हम लोगों की गाड़ियां रखी हुई हैं, ये हम लोगों की जिम्मेदारी है। जिन लोगों की गाड़ियां हैं, ये उनका काम है साफ करना। मजे की बात यह है कि बर्फबारी हो, बरसात हो, हैरिकेन हो, गर्मी हो, सर्दी हो, जिंदगी नहीं रुकती। लेकिन उसके बावजूद देख लीजिए कि बाहर आपको कोई लोग नजर नहीं आएंगे। क्या वजह है? वजह यह है कि बहुत सर्दी है, नॉर्मल हालत से नेगेटिव के ऊपर है। ये देखिए, यहाँ पे आपको सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आने को। ये सामने जो है स्टेशन है, किसी वक्त हम स्टेशन भी ले जाएंगे, दिखाएंगे आपको कि वहाँ क्या हाल है। लेकिन असल दिखाना ये है कि अपनी मदद आपके तहत हम सब जिंदा हैं, हम सब अपना काम कर रहे हैं। देखिए, हम अपनी गाड़ी की सफाई खुद कर रहे हैं। ये देखिए, दूसरी गाड़ी जो है ये निकल रही है, आगे जाकर फंस जाएगी ये क्योंकि यहाँ गाड़ी जो है आप जरूरत के अलावा नहीं निकाल सकते इस मौसम में। देख लीजिए, फीट से ज्यादा बर्फ जमा हुआ है। सर्दी का ये आलम है कि हम इस कदर जैकेट पहनने के बावजूद अपने आप को सेफ, कूल, गर्म, वार्म महसूस नहीं कर रहे हैं। अभी हम गाड़ी खोलेंगे, क्योंकि बहुत सर्दी लग रही है, कुछ देर अंदर बैठेंगे, उसके बाद फिर बाहर निकल करके नई एनर्जी के साथ फिर काम करेंगे। गाड़ी की सफाई बहुत ज़रूरी है। देखिए, अंदर कितना कूल है, अब बाहर कितना कोल्ड है। यहाँ हम चंद सेकंड, चंद मिनट बैठ करके वार्म अप करते हैं अपने आप को, फिर निकलते हैं। उसके बाद जा करके फिर गाड़ी की सफाई करेंगे। सफाई इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर हमने सफाई नहीं किया तो ये बर्फ का टोटा बन जाएगा, ऐसा सख्त बर्फ पत्थर की तरह। अब फिर गाड़ी को डैमेज कर देगा, गाड़ी के शीशे को तोड़ देगा, गाड़ी के जो बॉडीज है उसको नुकसान पहुंचाएगा। ये सब रास्ता है, रास्ते को भी हमने अपने रास्ते को साफ किया। ये देख लीजिए, हमारे कद से बड़ा है नाज़रीन। ये जो बर्फ का ढेर आप नजर आ रहा है, आप देख रहे हैं, हमारे कद से यानी मोर देन 6 फीट यहाँ पे बर्फ आपको नजर आने को। देखिए, हम ये देखिए, बुलंदी देखें, यानी हमारे जो घर के सामने जो दरख्त है, ये पूरा दरख्त ढका छुपा हुआ है बर्फ से। यहाँ से गुजरना नॉट इजी जोक, और इतना संभल कर हमको चलना पड़ता है कि कहीं गिर ना जाएं, क्योंकि अगर गिर जाएंगे तो इसकी तकलीफ भी बहुत शदीद होती है। बर्फ में अगर गिर जाए तो उसकी तकलीफ बेइंतहा होती है। नाज़रीन, ये हम गाड़ी की सफाई इसलिए कर रहे हैं कि अचानक कहीं जाना हो, जॉब पर, ग्रोसरी के लिए, बेशुमार जिंदगी के काम होते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम बाहर जाने के लिए अपनी गाड़ी को हर वक्त तैयार रखें। नाज़रीन, यहाँ गाड़ी के बगैर गुजारा नहीं है। अगर हम ये सोचें कि गाड़ी के बगैर कोई रह लेगा, तो रहते हैं लोग, लेकिन बेचारे की ज़िंदगी बड़ी टेरिबल होती है, बहुत तकलीफ दे होती है। एनीहाउ, देखते हैं। ये देखिए, ये गाड़ी आगे फंसी, ये रिवर्स करने वाली है अभी। ये रिवर्स की है, देखा, चूंकि रिवर्स में गाड़ी
ایزیلی چلتی ہے. یہ اس کو بیک چلنی جو ہے ریورس جب گاڑی ہوتی ہے تو وہ ذرا اسٹرانگر دین فارورڈ. اینی ہاؤ برف سے ڈھکا یہ شہر، اس کا ایک الگ مزہ ہے ناظرین. حقیقت میں آپ کو بتاؤں، اللہ نے ہر قسم کی ویدرز ہمیں دیے ہیں، ہم دنیا والوں کو. ہر ویدر کا ایک الگ مزہ ہے، ہر ویدر کا الگ ایک انجوائمنٹ ہے، اور ہم انجوائے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور دائرے میں رہ کر کے قانون کا احترام کرتے ہوئے. یہ دیکھ لیجیے بہت دیر سے ہم لگے ہوئے ہیں کہ صفائی کریں، بہت دیر سے، اور نہیں ہو پاتا ایزیلی. اچھا، یہ برش کے علاوہ بھی کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے، ہم کیسے صاف کریں گے؟ اینی ہاؤ دیکھتے ہیں. گاڑی بھی اسٹارٹ کر چکے ہیں ہم، تاکہ کسی وقت ہم باہر جا سکیں. اس میں آئس کریم بھی کھانے کا ایک الگ مزہ ہے ناظرین، برف میں آئس کریم ہے نا مزے کی بات. لیکن ہے مزے کی بات. آپ دیکھتے رہیے، اور پسند آئے تو آپ ہمیں مشورہ بھی دیجیے کہ اور ہم کس قسم کی ویڈیوز بنا کر کے آپ کے لیے تھوڑی سی نہ صرف انٹرٹینمنٹ بلکہ ہاؤ پیپل سروائیو، یہ بھی ہم بتلانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ زندگی جو ہے کیک پیس نہیں ہے، زندگی میں بڑی مشقت ہے. آرام کے لیے تکلیف اٹھانا ضروری ہے، سمجھیے گا. آرام کے لیے یعنی ہم گاڑی آرام کی چیز ہے نا، تکلیف اٹھانا ضروری. دیکھ لیجیے گاڑی کا کس قدر برف اس میں، اس کے اوپر، یعنی آپ سمجھ لیجیے کہ 2-2.5 فٹ برف تو ایسی جمع ہوا ہے، اور پھر برف باری ہوگی. لیکن ہم پھر صاف کریں گے، کیونکہ زندگی کو انجوائے تو کرنا ہے نا بھائی. ایسا تو نہیں کہ برف باری ہو رہی ہے تو ہم زندگی کو چھوڑ دے گھر بیٹھ جائے، گھر بیٹھیں گے بیمار ہو جائیں گے. اینی ہاؤ اپنے علاقے کو صاف رکھیے. اب دیکھ لیجئے کہ برف اتنا ہونے کے باوجود دیکھ لیجئے گا کہیں پہ گندگی نظر نہیں آئے گی. ہم آپ کو گاہے بگاہے دکھاتے رہتے ہیں کہ گندگی نہیں ہے، اور گندگی نہ رکھنے کی وجہ عوام ہے. عوام گندگی کو نہیں پھیلاتے، لیکن ساتھ ساتھ قانون بھی ہے کہ اگر کوئی لاٹرنگ کرے گا، گندگی پھیلائے گا، کوئی چیز پھینکے گا روڈ کے اوپر، تو پولیس اس کو ٹکٹ دے دے گی، اس پر جرمانہ لگا دیا جائے گا. اپنے محلے کی صفائی کا، اپنے آرام کا خیال رکھیے گا. اسلم پرویز کو اجازت دیجیے، جڑے رہیے. If you are new to this channel, please share and subscribe so that you can get another video. ہم ویزا کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، اور دیگر ایشوز پر بھی بات کرتے ہیں، دیگر قانون کے ایشو پہ بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.